बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अव्वल हमद खुदावंद करिए जो मालक हर हरदा, उसका नाम चितारन वाला किसे मैदान नहीं हरदा। फिर दरूद पाक नबी ते जिसदियां उच्चियां शाना, इत्थे उत्थे कर्म करेसी विच दो जहाना। अल्लाह दी तारीफ तो सीफ तो बाद लखां करोड़ां दरूदो सलाम नबी पाक दी ज़ाते बाबरकात ते। आज मैं जिस हस्ती का ज़िक्र खैर करने लगा हूँ, उनकी बारगाह में हदिया अक़ीदत पेश करने लगा हूँ। उनका नाम है हमीदुद्दीन नगोरी रहमतुल्लाह अलैह। तो मैं उनकी जो पूरी ज़िंदगी है उसको 4 हिस्सों में बयान करने की कोशिश करूँगा। सबसे पहले उनकी पैदाइश का वाक़या है कि आपके पैदा होने से बहुत पहले आपके जो नाना जी थे वो बड़े एक वली कामल थे, बहुत बड़े एक अल्लाह के वली थे। उन्होंने आपके वालिद मोहतरम से ये फरमाया कि आपके यहाँ अल्लाह पाक एक बेटा अता करेगा। उस वक्त मैं दुनिया में नहीं होऊंगा, तो उसके जिस्म का कुछ हिस्सा अलग किस्म का होगा, रंग अलग होगा जिस्म का। अल्लाह पाक उनको बहुत इल्म भी अता फरमाएगा और बहुत अल्लाह पाक उनको मर्तबा भी अता फरमाएगा। राह सलूक तसव्वुफ में भी बहुत आला मुकाम अता फरमाएगा और रहती दुनिया तक उनका नाम ज़िंदा रहेगा। ये उनके नाना जी ने उनकी पैदाइश से पहले ही बता दिया था। तो जब बाप पैदा हुए तो आपके वालिद मोहतरम ने देखा कि वाकई उनके जिस्म का आधा हिस्से का रंग जो है बिल्कुल आम रंगों से मुख्तलिफ है, जो आम इंसानों के रंग नहीं होते। तो उनका हिस्सा जो जिस्म का आधा अलग रंग है। तो उनको पता चल गया कि जो इनके नाना जी ने फरमाया था वो बिल्कुल हक है। तो आप बचपन से ही आपको, जैसे बच्चों को ये खेलने कूदने की आदतें होती हैं, ये नहीं थी। आप बचपन से बड़े मैच्योर, जैसे कहते हैं ना, मैच्योर किस्म की आपकी अदाते मुबारका थी। तो आपने इब्तदाई इल्म तो अपने करीबी जो शहर थे उनसे हासिल किया और आपने कुरान पाक जो है वो मौलवी जमालुद्दीन थे, जमाल साहब थे रहमतुल्लाह अलैह हलवाई, जमालुद्दीन हलवाई रहमतुल्लाह अलैह से हासिल किया। वो भी अपने वक़्त के बड़े नामवर उलमा इकराम में थे। तो इसके बाद फिर जब अलूम फ़नून शरीयत के आपने पढ़ लिए, मंजिलें तय कर ली, जो हदीस का इल्म होता है, कुरान का इल्म होता है, फ़िक़्ह है, हदीस है, जो भी अलूम है जिसको शरीयत के अलूम ज़रूरी होते हैं इब्तिदा में, तो वो आपने हासिल कर ली। उसके बाद फिर आपको ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में पेश किया गया आपके वालिद मोहतरम के फरमान के मुताबिक। तो उन्होंने जब देखा आपको तो वो देखते ही समझ गए कि अल्लाह पाक ने इनके कल्ब अतहर में, इनके रूह में अल्लाह पाक ने बड़ा फैज़ भी रखा है, मर्तबा मुकाम रखा है, बड़ा जोध वाले हैं, सब्र वाले हैं, तकवे वाले हैं, कनायत वाले हैं। तो उन्होंने एक नज़र में ही देख लिया। तो फिर सिलसिला शुरू हुआ मजाहद व रियाज़ात का भी, फिर मुख्तलिफ मंजिलें सलूक की भी तय करवाई गई और आपको बहुत जल्द अल्लाह पाक ने जो अलूम ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह से हासिल करने थे, अल्लाह पाक ने उनके ज़रिए हासिल करवा दिए। फिर आपको खरका इरादत यानी फिर आपको खिलाफत दी गई। तो पहले इनकी ड्यूटी जो है वो दिल्ली में लगने लगी, तो इन्होंने कुछ चीज़ें बयान की, तो फिर इनकी ड्यूटी दोबारा नेगोर में लग गई। आपकी तारीख़ पैदाइश है 590 हिजरी और आपका वसाल मुबारक है 673 हिजरी और 670 हिजरी भी आता है। ये वो वक़्त है जब अरबो अजम में अल्लाह पाक ने जो मुख्तलिफ हुक्मरान थे उनकी मोहब्बतें सूफिया कराम से जोड़ी हुई थी और उनकी दुआओं से अल्लाह पाक मुख्तलिफ इलाकों को जो है फ़तह करवा रहा था उनसे और कुफ़ार को बछाड़ रहा था। जैसे
इंडिया के अंदर शहाबुद्दीन गौरी जो थे वो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह की बरक़ात से मुख्तलिफ कफ़ार को शिकस्त दे रहे थे, जैसे राजपाल था। अरबों में हज़रत गौसुल आज़म सरकार की मदद से, उनकी दुआओं से सलाहुद्दीन अयूबी जैसे जो थे वो फतह कर रहे थे, फ़लस्तीन को भी और इलाकों में कुफर को बिछाड़ रहे थे। इस तरह यानी पूरी दुनिया में मुसलमान जो थे हुक्मरान उस वक्त रिलेटेड थे, सूफिया इकराम से, औलिया इकराम से रिलेटेड थे। उनके जो आस्ताना आलिया थे उन पे जाते थे, उनसे दुआएं करवाते थे। अल्लाह पाक उनकी दुआओं से, खैर व बरकत से अल्लाह पाक उनको फतह नसीब करता था। तो आज के दौर में जब से ये लोग अल्लाह के वलियों से कट गए हैं तो जलीलो ख्वार हो गया। आप भी देखेंगे कि आज मुसलमान किस तरह वो कहते हैं भाई हम तो मजहबी लोग नहीं हैं, भाई ये पाकिस्तान है या जो अल्लाह पाक ने मुसलमानों को मुल्क अता किए, अल्लाह पाक ने ये नबी मोहतरम और इसी मज़हब के तवस्त से, रहमत से, बरकत से ये मुल्क अता किए। इतनी बड़ी दौलतें भी अल्लाह पाक ने, जो बड़ी बड़ी तेल की, सोने की, मुख्तलिफ जो दातें वो दौलतें अल्लाह पाक ने मुसलमानों को अता फरमाई हैं। तो एक वक्त था कि ये औलिया इकराम के आस्थानों पे जाते दुआएं करवाते थे, अल्लाह पाक उनकी दुआओं से खैर व बरकत करता, फतह नसीब होती थी। और आज वो उन्होंने छोड़ दिया। और किस तरह फतह तो दरकिनार, अपना दिफा करना भी मुसलमानों के लिए मुश्किल हो चुका है। चंद एक मुल्क हैं जो अपना दिफा अच्छी तरीके से कर सकते हैं, वरना दिफा भी किराए पे ही लेना पड़ता है। आपको सब चीज़ों के बारे में पता है। तो उसके बाद फिर आपको खरका रादत पहनाया गया और आपको नगौर में आपकी ड्यूटी लगाई गई। तो आप की ज़िंदगी बहुत सादा थी, बहुत ही सादा। खाना भी सादा, पहनना सादा, ओढ़ना सादा, जो कुछ था आप बहुत सादगी से ज़िंदगी गुजारते थे। और इतने आप बेबाक थे, इतने आप बेनियाज थे बादशाहों से, जो उस वक़्त के राजा महाराजा होते थे। तो कितनी बार राजा महाराजा जो थे वो जायदादें उन्होंने ऑफ़र की, उन्होंने बड़ी बड़ी दौलतें ऑफ़र की, लेकिन आपने कभी अल्लाह के दिए हुए से मुंह ना मोड़ा, कभी भी उनकी ऑफ़रें कबूल ना की। एक बार एक राजा ने बहुत बड़े हीरे जवाहरात भेजे, तो आप जब वो खादम उनका लेके आया आपकी बारगाह में, तो आपने कहा कि ये साथ में तालाब है, इसमें फेंक दो। उसने फेंक दी तो हैरान तो हो गया कि ये क्या, भी हीरे जवाहरात है और तालाब में कह रहे हैं फेंक दो। तो कहा इसी तालाब से चंद कंकर जो है ना वो लेके जाके तो राजा को दे देना। तो वो तो अजीब, उसने समझा कि ये क्या बात भाई, हीरे जवाहरात उधर इन्होंने कहा कि फेंक दो और ये कंकर पत्थर का उठा के कह रहे हैं कि लेके उसको जाके देना। तो जब वो जाके उसने राजा को दिया तो देखा वो जितने कंकर पत्थर थे सारे हीरे जवाहरात हो चुके। तो फिर राजा समझ गया कि मेरे हीरे जवाहरात की वहाँ क्या कदर है, जहाँ के पत्थर भी हीरों से ज़्यादा अच्छे हैं, ये पत्थर जो है वो हीरे जवाहरात है। तो इस तरह और भी एक बार बहुत बड़ी रकम आपके पास आई। तो उस वक़्त आपका आलम ये था सूफ़ी साहब का, सूफ़ी भी उनका एक लक़ब था, सवाली भी लक़ब था, नगोरी भी, यानी वो तो इलाके के मुताबिक से आपका नाम है। तो आपको एक जो राजा था उसने बड़ी दौलत ऑफ़र की। आपका आलम ये था कि आपकी कमीज़ को कहते हैं कम 7 पेवंद लगे हुए थे। तो वो घर के अंदर आया, बड़े पर्दे से दिया। तो आपने अपनी बीवी से मशवरा किया, तो आपकी ज़ौजा मोहतरमा भी बहुत यानी अल्लाह वाली थी। उन्होंने कहा कि क्या हम इस दौलत की खातर अपनी कनायत, अल्लाह पे जो तवक्कल है, जो हमारी खुददारी है, क्या हम ये इन पैसों के एवज़ हम बेच देंगे कि हमारे कपड़े फटे हुए? नहीं, हमें नहीं चाहिए। सूफी साहब, मैं आपकी ये खुददारी और ये मैं जो आपकी कनायत पसंदी है, मैं इसको कभी भी ब्रेक नहीं करूँगी, नहीं तोड़ूंगी। हम ये दौलत कबूल नहीं करेंगे। माजरत कर ली कि हम ये दौलत ऐसे कबूल नहीं कर सकते। अल्लाह का दिया हुआ बहुत कुछ है, शुक्र और तवक्कल से चलते रहे। तो बाकी उनको कोई कमी तो ना थी, जिनके तालाब के कंकर और हीरे मोती हैं उनको क्या कमी है। लेकिन ये सारी बातें जो इतनी भी हैं,
یہ اللہ والوں کی ہوتی ہیں، وہ کو ہوتے ہوئے بھی کنایت کرتے ہیں، اور اگر کچھ پاس ہوتا ہے تو وہ دوسروں کو دے دیتے ہیں. جیسے شیخ بلخی رحمۃ اللہ علیہ ایک بار مدینہ شریف میں تشریف لائے تو حضرت زین العابدین علیہ الصلاۃ والسلام سے عرض کرنے لگے کہ آپ کا کیا حال ہے؟ تو آپ نے ان سے فرمایا کہ آپ کا کیا حال ہے؟ تو آپ جو شیخ بلخی تھے، شیخ بلخی جو تھے، وہ یہ دو بزرگوں کے بارے میں یہ قول ہوتا ہے، یہ بھی آتا ہے ابراہیم نخری جو تھے ان کے بارے میں بھی یہ منقول ہے، اور یہ شیخ بلخی جو ہے ان کے بارے میں بھی منقول ہے. یہ دونوں بزرگوں کسی سے ایک سے مکالمہ ہوا سید زین العابدین کا، تو انہوں نے فرمایا کہ اگر مل جائے تو شکر کرتے ہیں، نہ ملے تو صبر کرتے ہیں. تو زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام فرمانے لگے یہ تو مدینے کے کتوں کا حال ہے کہ مل جائے تو صبر کرتے ہیں، نہ مل جائے تو شکر کرتے ہیں، نہ ملے تو صبر کرتے ہیں. تو پھر انہوں نے عرض کی کہ اے شہزادہ رسول آپ کیا کرتے؟ آپ نے فرمایا اگر مل جائے تو بانٹ دیتے ہیں، نہ ملے تو شکر کرتے ہیں. یہ ہے اہل بیت کا کلام. تو ایسے ہی یہ صوفی حمید الدین نگوری رحمۃ اللہ علیہ تھے. اگر ان کو دولت چاہیے ہوتی تو جیسے مولا علی سرکار سونا بنانے کا کلیہ جانتے تھے، لیکن کبھی سونا بنا کے اپنے آپ کو امیر کرنے کی کوشش نہیں کی. وہ اہل بیت کے مقدس نفوس سارے اس سے مزین تھے، سارے یہ چیزیں جانتے تھے. چھوٹے چھوٹے بچوں کو یہ کلیہ سونے کا آتا تھا. اگر نگوری رحمۃ اللہ علیہ کے تالاب کے کنکر جو ہے، وہ پتھر جو ہے وہ ہیرے جواہرات بن سکتے ہیں، تو مولا علی کے ہاتھ لگانے سے تو کیا اشارہ ہی کر دے تو یہ دنیا بھی پوری جو ہے یہ سونے کی ہو سکتی ہے، ہیرا موتی بن سکتی ہے. تو خیر وہ تو بڑے لوگ ہیں، ان کی تو کیا بات ہے، ان کا تو نام لے کے ایمان زندہ ہوتا ہے، ایمان تازہ ہوتا ہے. تو نگوری رحمۃ اللہ علیہ بھی بہت کنایت پسند تھے. آپ حسنی حسینی سید تھے، اور آپ کا شجرہ نسب جو ہے ایک طرف سے ایک اور سلسلے سے 70ویں پشت میں جا کے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملتا ہے. یعنی جو عدل فاروقی تھا وہ بھی تھا، سخاوت اہل بیت بھی تھی، علوم اہل بیت بھی تھا، مولا علی سرکار کا علوی بھی فیض تھا اور نبوی فیض تھا. تو اس لیے ہر شعبہ ہائے زندگی میں انہوں نے بہت نمایاں کارکردگی کی. ہزاروں لوگوں کو اپنی نگاہ سے اسلام میں داخل فرما دیا، ہزاروں لوگوں کو کلمہ پڑھایا، ہزاروں لوگوں کی خدمت کی. آپ کے لنگر پہ کوئی بھی آتا تھا کبھی نہ پوچھتے کہ آپ مسلم ہو، ہندو ہو، جو بھی ہو، بس خدمت سب کی کرتے تھے. تو ایک بار آپ سرکار باہر تشریف لے کے جا رہے تھے تو دیکھا کہ ایک آدمی ہے وہ بڑی تلخی سے بات کر رہا ہے دوسرے آدمی سے کہ میرا قرض واپس کرو. وہ بڑی منت سماعت کر رہا ہے کہ مجھے کچھ ٹائم دے دو. تو وہ کہہ رہا ہے کہ نہیں میرا قرض دو. بڑی سختی سے آپ نے بھی اس کو سمجھایا کہ بھائی وہ کہہ رہا ہے تھوڑا ٹائم دے دو، دے دے گا، کوئی مجبوری ہوگی. اس نے کہا نہیں جی میں ٹائم نہیں دے سکتا، مجھے قرض ابھی کا ابھی چاہیے. تو آپ نے ایک چادر تھی آپ نے لی ہوئی کندھوں پہ، وہ آپ نے ایسے کر کے جب جاڑنی شروع کی تو ہیرے جواہرات موتی گرنے جو ہے وہ شروع ہو گیا. آپ نے کہا بھائی جتنا تیرا قرض بنتا اتنے اٹھا لو اور جاؤ اپنا قرض پورا کر لو. تو پھر کیا کرنا تھا کہ اللہ پاک نے تو ان کو ایمان کی دولت سے نوازنا تھا انہی کے وسیلے سے. تو کرامات ان کی بے شمار ہیں. یہ نہیں کہ کرامت میں وقت کی نزاکت سے مختصر کر کے ایک بیان کر رہا ہوں. تو ایسے انہوں نے دین کی بے تحاشا خدمت کی ہے. یہ وہی وقت تھا جس وقت بہت سارے ستارے چمک رہے تھے. نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ تھے، حضرت بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ تھے، پھر اس کے بعد کئی ایک بزرگ ملتان شریف میں تھے. عرب و عجم میں اس وقت ایک صوفیہ کرام تھا. صوفیہ کرام جو تھے، اللہ کے ولی جو تھے، ان کا ایک یعنی اس وقت آسمان جو تھا وہ نور چمک رہا تھا. جو
دین کا آسمان، اس پہ یہ بہت بڑے ستارے چمک رہے تھے علم و فن کے، جنہوں نے علم، شریعت، طریقت، حقیقت، معرفت میں منزلیں طے کر کے اپنے منزل مقصود کو پا لیا۔ تو اسی کے ساتھ میں چاہوں گا کہ ان کا وصال 670 بھی ہجری آتا، 673 ہجری بھی آتا ہے۔ یہ حیدرآباد دکن میں انڈیا میں ہے۔ اللہ پاک ان کے مزار کو پر نور کرے، کروٹ کروٹ اللہ پاک ان کے درجات بلند فرمائے، اور ایسے بڑے بزرگوں اور ہمارے جو اولیاء اکرام ہیں، جو ہمارے ایمان کا سرمایہ، اسلام کا سرمایہ، اللہ پاک ان کے توسل سے، ان کے وسیلے سے اللہ پاک ہمارے اوپر بھی کرم کرے، پاکستان کی بھی خیر ہو، سب اداروں کی خیر ہو، اللہ پاک سب پہ اپنی رحمت کرے۔ اللہ پاک انہی کے وسیلے سے ہماری دنیا بھی بہتر کرے، اور اللہ پاک انہی کے وسیلے سے آخرت بھی ہماری بہتر کرے اور ہماری نجات کرے، کیونکہ یہ نبی پاک سرکار کے سارے شہزادے ہیں، کوئی روحانی ہے، کچھ جسمانی ہے سبھی اسی نور کے ستارے ہیں، سبھی وہاں سے ہی چمک لے رہے ہیں۔ چمک تو اس سے پاتے ہیں سب پانے والے، سب جو چمک رہے ہیں علم کے منارے، ان کا منبع، ان کا محور، مرکز نبی محتشم سرکار دو عالم ہے، ان کا محور مولا علی ہے۔ اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم، اشرف الانبیاء والمرسلین وخاتم النبیین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں لجے پالا دے لڑ لگیاں میرے تو غم پرے رہے